नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। सुर्खियां पेश करते हैं। न्यू लैंडमार्क ऑफ हेरिटेज सिटी, काकाजी वेडिंग मॉल, क्रिएटिंग एथनिक आइडेंटिटी टू रिजॉइस फैशन, फैंसी सूट्स एंड ड्रेस मटेरियल्स, अ कंप्लीट एथनिक वेयर, काकाजी वेडिंग मॉल, वुमेन्स एक्सक्लूसिव, मोती गली, चौमोहल्ला पैलेस रोड, हैदराबाद। शहर हैदराबाद में पहली बार मलिका फर्नीचर पर फारूक अशरफ की जानिब से फर्नीचर के 10 आइटम्स डबल डोर अलमारी के साथ सिर्फ 15,500 में बुकिंग खुली है। मलिका फर्नीचर, वोल्टा एक्स रोड, हैदराबाद। मखदूम ब्रदर्स कुर्ता पाजामा, कोट पैंट, पठानी सूट, जो पूरी शेरवानी, चादरी हो के तकरीब, हर महफिल में शहर का जगमगाता शोरूम मखदूम ब्रदर्स, पत्थरगट्टी, हैदराबाद। तेलंगाना हुकूमत को लगा झटका। हाईकोर्ट ने कहा नई असेंबली की जरूरत नहीं, काबीना का फैसला भी कलअदम। नल्ला-मल्ला जंगलात और रियासत के किसी भी इलाके में यूरेनियम कानकनी की हुकूमत सख्त मुखालिफ। असेंबली में मुत्तफिका करारदाद मंजूर, मरकज से की गई नुमाइंदगी। SC/ST तर्ज पर अक़लियतों को मराहत नहीं दी जा रही हैं। ओहदेदार वजीर आला को गुमराह कर रहे हैं। अक़लियती मसाइल पर हुकूमत को अहमद पाशा कादरी ने दिलाई तवज्जो। फारूक अब्दुल्ला के खिलाफ PSA का लुज़ूम काबिले मज़म्मत। बीजेपी हुकूमत ने कश्मीर के हालात को अबतर बना दिया है। मजलिस के सदर बैरिस्टर उवैसी का शदीद रद्द-ए-अमल। और आंध्र प्रदेश असेंबली के साबिक स्पीकर के शिव प्रसाद की मुश्तबा मौत, खुदकुशी का शुबा। तेलुगु देशम ने YSRCP हुकूमत पर हरासानी का लगाया इल्जाम। सुर्खियां आपने देखी, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। रियासती हुकूमत को उस वक्त धक्का लगा जब हाई कोर्ट ने इरम मंजिल में असेंबली की तामीर नौ के फैसले को कलअदम करार दिया। अदालत में इस मसले पर गुज़िश्ता 2 माह से समाअत जारी थी। अदालत ने वाज़ेह तौर पर हुकूमत को हिदायत दी कि असेंबली की तामीर नौ न करें। अदालत ने रियासती काबीना में लिए गए फैसले को कलअदम करार दिया। वाज़ेह है कि अपोजिशन जमातों की तरफ से हुकूमत के इस फैसले को तनकीदों का भी निशाना बनाया जा रहा था। तेलंगाना हुकूमत ने ऐवान असेंबली में नल्ला-मल्ला जंगलात और रियासत में किसी मुकाम पर यूरेनियम कानकनी की मुखालिफत करते हुए मुत्तफिका तौर पर करारदाद मंजूर की है और इससे मरकजी हुकूमत को रवाना किया जाएगा। रियासती वजीर KT रामाराव ने करारदाद पेश करते हुए कहा कि नल्ला-मल्ला जंगलात में यूरेनियम कानकनी की मुखालिफत करते हुए उसकी तफसीलात बताई। उन्होंने कहा कि कांग्रेस के मुतालबे पर हुकूमत ने यह करारदाद पेश की है। बाद में स्पीकर पोचारम श्रीनिवास ने करारदाद को मंजूरी दे दी, जिस पर कांग्रेस अरकान असेंबली ने शदीद एतराज किया। इस पर उन्हें भी बोलने का मौका दिया जाना चाहिए, लेकिन स्पीकर ने उन्हें मौका नहीं दिया। बाद में कांग्रेस के मुतालबे पर हुकूमत ने करारदाद में तब्दीली लाते हुए रियासती वजीर KTR ने एक बार फिर करारदाद पेश करते हुए कहा कि नल्ला-मल्ला जंगलात के अलावा रियासत के किसी भी मुकाम पर यूरेनियम कानकनी की हुकूमत खिलाफ है। इसके बाद तमाम जमातों ने इसकी तायद की। रियासती वजीर KTR ने कहा कि मरकजी हुकूमत को इख्तियार है कि वो यूरेनियम के लिए धमाका कर सकते हैं, लेकिन उसके कानकनी रियासती हुकूमत की मंजूरी के बगैर नहीं की जा सकती। रियासती वजीर ने कहा कि अगर मरकज इस करारदाद को नजरअंदाज करे तो मरकज के खिलाफ मुत्तहिद होकर मुकाबला करेंगे। मजलिस के रुकन असेंबली सैयद अहमद पाशा कादरी ने कहा है कि SC/ST तर्ज पर अक़लियतों को मराहत नहीं दी जा रही हैं। असेंबली में अमकना SC/ST, BC, अक़लियती और इमारत शुरा के मुतालबात ज़र पर मुबाहस में हिस्सा लेते हुए अहमद पाशा कादरी ने कहा कि ओहदेदार वजीर आला को गुमराह कर रहे हैं, जिससे नेक नामी मुतासिर हो रही है। अहमद पाशा कादरी ने कहा कि बैंक से मरबूत स्कीम और बैरूनी ममालिक तालीम स्कीम में अक़लियतों को SC/ST के तर्ज पर मराहत फराहम नहीं की जा रही हैं।
انہوں نے وقف بورڈ کی تشکیل جدید کا مطالبہ کیا. ان کا کہنا تھا کہ فیس باز ادائیگی وقت پر ادا کی جائے. اقلیتی اقامتی اسکولز میں اساتذہ کی کمی ہے اور اس سے مخلوعات جائیدادوں پر تقررات کیے جائیں. اردو اکیڈمی کے مسائل سے بھی انہوں نے واقف کروایا. اوقافی جائیدادوں کے تحفظ، آئمہ موزنین کے مشاہرے کی فوری اجرائی، وقف جائیدادوں کے لیے ہاؤس کمیٹی کی رپورٹ سے متعلق انہوں نے سوال کیے. احمد پاشا قادری نے کہا کہ کمیٹی کی میعاد ختم ہو چکی ہے تو اس کی میعاد میں توسیع دی جائے. مجلس کے رکن اسمبلی نے ڈبل بیڈ روم مکانات تعمیر جلد سے جلد کرنے کا مطالبہ کیا. خاص طور پر شہری علاقوں پر توجہ دینے پر انہوں نے زور دیا. انہوں نے کہا کہ آبادی کے تناسب سے 12% مکانات مسلمانوں کو الاٹ کیے جائیں. ڈبل بیڈ روم مکانات کے لیے اسکیمات میں رقومات رکھی گئی ہے اور اس کی عمل آوری بھی ہوئی ہے بہت ساری. لیکن آپ کو معلوم کر کے تعجب ہوگا کہ GHMC ایریا میں 1 لاکھ مکانات کی منظوری ہوئی تھی، جس میں سے آج تک 128 ہاؤسنگ مکمل کیے گئے اور ماباقی کے کام ابھی ادھورے ہیں، زیر دوران تعمیر کے لیے. میری آپ کے ذریعے حکومت سے درخواست ہے ان تمام مکانات کو جلد سے جلد مکمل کرنے کے لیے ان کے زیر دورہ جو تعمیری کام چل رہے ہیں اس کو خصوصی فنڈز کے لیے فنڈ جاری کر کے اس کی تکمیل جلد سے جلد کرنا حکومت کی ذمہ داری ہے. میں امید کرتا ہوں کہ ڈبل بیڈ روم مکانات کے کاموں میں حکومت شہری علاقوں میں خصوصاً سٹی کے ایریا میں GHMC ایریا میں اس کی جلد سے جلد تکمیل کرے تاکہ جو لوگ امیدیں لگائے بیٹھے ہوئے ہیں ان کی امیدوں کو پورا کیا جا سکے. اسپیکر صاحب، میرا سوال ہے کہ 1 لاکھ مکانات کس مالیاتی سال کے لیے منظور کیے گئے تھے اس کا ابھی تک کوئی علم نہیں. میں جاننا چاہتا ہوں کب تک ڈبل بیڈ روم مکانات کی تعمیر مکمل کی جائے گی اور حکومت سے میری درخواست ہے کہ مسلم اقلیتوں کے لیے شہر میں ان کی آبادی کے تناسب سے ان علاقوں میں کم از کم 12% ڈبل بیڈ روم مکانات کو مختص کیا جائے تاکہ اس سے صحیح طریقے پہ اقلیتیں اور مسلمان استفادہ کر سکے. آسرا وظائف اسکیم اور KCR کٹس، آروگیا لکشمی، شادی مبارک، کلیانہ لکشمی جیسے اہم فلاحی اسکیموں کے تحت ریاست کے لاکھوں افراد اس سے استفادہ کر رہے ہیں. راشن کی دکانات کے ذریعے فوڈ سیکورٹی کارڈ خاندانوں کو فی 6 کلو چاول اور اس کے لیے خصوصی مراد سبسڈی، یہ تمام چیزوں سے لوگوں کو فائدہ ہے اور لوگ اس سے استفادہ کر رہے ہیں. اس میں تیزی پیدا کی جائے اور زیادہ سے زیادہ سہولتیں عوام کے لیے رکھے. اقلیتی بہبود کے تعلق سے ہاؤس کمیٹی برائے وقف اراضیات، میں یہ یاد دلانا چاہتا ہوں کہ پہلی تلنگانہ اسمبلی میں اراضیات کے متعلق مقننہ کے دونوں ایوانوں کے اراکین پر مشتمل 3 ہاؤس کمیٹیاں تشکیل دی گئی تھیں، جن میں ایک کمیٹی سرکاری اراضیات کے معاملے پر، دوسری کمیٹی وقف اراضیات کے معاملے پر، تیسری کمیٹی انڈومنٹ زمینات پر قبضوں کی تحقیقات کے لیے. یہ تیسری کمیٹی فلم نگر اور دیگر ہاؤسنگ سوسائٹیوں کی مختص کرتا تھے. لیکن وقت سے پہلے اسمبلی ڈیزالو ہونے کے بعد یہ کمیٹیوں کی رپورٹ حکومت کو سبمٹ ہوئی یا نہیں ہوئی اور اس کا کیا رزلٹ نکلا، نتیجہ نکلا، ابھی تک عوام اس سے ناواقف ہے. حکومت کو چاہیے کہ کمیٹیوں کی جو اگر میعاد ختم ہوئی تو اس کے میعاد میں توسیع دے کے اس رپورٹ پر جو بھی عمل آوری حکومت کو کرنی چاہیے وہ فوری اس کا آغاز کرے. حیدرآباد میں حج ہاؤس سے منسلک جو نئی بلڈنگ تعمیر ہو رہی ہے، یہاں پر مشورہ دیا گیا تھا کہ اقلیتی بہبود سے تعلق رکھنے والے تمام دفاتر کو اس عمارت میں منتقل کیا جائے. اراکین مقررہ سرکاری افسروں کے ساتھ اس وقت کے نائب وزیر اعلیٰ موجودہ وزیر داخلہ جناب محمود علی صاحب نے عمارت کا دورہ کیا تھا. اقلیتی دفاتر کی منتقلی کے لیے ضروری اقدامات کرتے ہوئے سہولت فراہم کرنے کی ہدایت دی گئی تھی، لیکن اب تک وہ کام ادھورا رہ گیا ہے. اور دوسری اہم بات یہ میں کہنا چاہتا ہوں، اسکالرشپ اور فیس بعد ادائی کی بروقت ادائی کی ضرورت ہے. ابھی کل ہی چیف منسٹر صاحب نے کہا کہ SC ST BC کے مماثل مراعات دیے جا رہے ہیں. عہدیداروں نے چیف منسٹر صاحب کو اس کا جواب دیا. میں جہاں تک سمجھتا ہوں ہم کو یقین ہے یہ جتنے بھی اعلانات ہوتے ہیں چیف منسٹر صاحب کھلے دل سے اعلانات کرتے ہیں،
لیکن چند لوگ ہوتے ہیں جو اس کی عمل آوری کے حکومت کو گمراہ کرتے ہیں. اس کا ثبوت یہ ہے کہ اوورسیئر اسکالرشپ میں ایس سی ایس ٹی بی سی کے کینڈیڈیٹوں کی عمر 35 سال رکھی گئی، جبکہ مسلم کینڈیڈیٹ کی عمر کے لیے 30 سال رکھی ہے. اور ان کی آمدنی ایس سی ایس ٹی کے لیے انکم کے لیے 5 لاکھ روپے رکھا گیا اور مسلم کینڈیڈیٹ کے لیے انکم کے لیے 2 لاکھ رکھا گیا. یہ جو فرق ہے اس کو ختم ہونا چاہیے. اگر عمل آوری ہو رہی تو یہ فرق نہیں رہتا تھا. اسی طریقے سے ایس سی ایس ٹی کو مینجمنٹ کوٹے میں سیٹ ملتی ہے تو اسکالرشپ دیے جاتے ہیں، لیکن مسلم کینڈیڈیٹ کو گورنمنٹ کوٹے سے اگر کوئی سیٹ آنے کے بعد ان کی اسکالرشپ کی باری نہیں آتی. بہرحال وقف اراضیات اور وقف سروے جو 1968 میں ہوا تھا، اس کے بعد دوسرا سیکنڈ سروے بھی ہوا، لیکن آج تک اس کی رپورٹ منظر عام پر نہیں آئی. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ فیس اسکالرشپ کے لیے وزیر اعلیٰ نے ایوان حاضہ میں اقلیتی طلباء کو پری میٹرک پوسٹ میٹرک اسکالرشپ فیس بازگائی اسی تعلیمی سال کی ادائیگی کے لیے وعدہ کیا تھا، لیکن اسکالرشپ اور فیس بازگائی میں تاخیر کی وجہ سے طلباء کو دشواریوں کا سامنا ہے. ہمیں اسکالرشپ ہر سال 500 طلباء کو دی جا رہی ہے، جبکہ درخواست گزاروں کی تعداد اس میں سے بڑھ کر ہوتی ہے. میری تجویز ہے کہ اقلیتی کورسز اسکالرشپ میں پوری گنجائش یا متبادل اساس پر فراہم کی جائے اور سالانہ 1000 طلباء کو اس کی سہولت سے استفادے کا موقع دیا جائے. محکمہ اقلیتی بہبود میں سیکریٹریٹ سطح پر باقاعدہ عملہ نہیں ہے، جس سے زیادہ تر ملازمین ڈپٹیشن پر کام کر رہے ہیں. کمشنر اقلیتی بہبود میں 20 سے زائد ملازمین ہیں، لیکن ان کے جاب چارٹ اور ذمہ داروں کی مناسب سراحت نہیں کی گئی. اشاعت کے لیے تلنگانہ اردو اکیڈمی کو فنڈ جاری کرے اور اس کی پرنٹنگ کی سہولت فراہم کرے. اردو اکیڈمی میں اسپیشل آفیسر نہیں ہے، اس کا بھی فوری تقرر کیا جائے. سماجی معاشی پسماندہ مسلمانوں کے لیے 12% تحفظات کا مسئلہ تلنگانہ مقننہ کی تلنگانہ پسماندہ طبقات، درج فہرست طبقات، درج قبائلی تعلیمی ادارے اور ریاستی سروس کے تحت تقررات پر جائیدادوں کی سیٹوں پر تحفظات مسودہ بل 2017 میں منظور اتفاق آراء سے مرکزی حکومت کو منظور کر کے روانہ کیا گیا. 2.5 سال کا عرصہ گزر چکا. اس بل کی منظوری کے لیے وزیر اعلیٰ کئی مرتبہ وزیر اعظم سے نمائندگی کیے ہیں، لیکن مرکزی وزارت داخلہ میں لٹکا ہوا یہ مسئلہ رکا ہوا ہے. انڈیا حکومت سماجی معاشی تعلیمی پسماندہ مسلمانوں کو تحفظات میں اضافے کے معاملے میں راہ فرار اختیار کرتی نظر آ رہی ہے. میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ ریاست میں مسلمانوں اور ایس ٹی کے تحفظات کے کوٹے میں اضافے پر عمل آوری تلنگانہ حکومت کے لیے کیا جانا چاہیے اور تلنگانہ حکومت کے پاس کیا حکمت عملی اس کو ظاہر کرنا چاہیے. ایس ٹی کے کوٹے میں صرف بی سی میں نہایت پسماندہ طبقات کی نشاندہی، درج فہرست میں اے بی سی ڈی کے زمرے میں جیسے مسائل اکثر و بیشتر زیر بحث آتے ہیں. آپ ان کے ذریعے وزیر اعلیٰ سے ان کا مسائل کا موجودہ موقف جاننا چاہیں گے. اور میری تجویز ہے ایس سی ایس ٹی بی سی اور اقلیتی طلباء کے اراکین مقننہ کی ایک کل جماعتی وقت کو وزیر اعظم کے پاس بھیجیں تاکہ مرکز سے مؤثر نمائندگی ہو سکے. مکہ مسجد کی تعمیر کے تعلق سے نقیب ملت اسدالدین اویسی صاحب نے متعدد مرتبہ حکومت کو یقین دلایا اور حکومت کے پاس نمائندگی کی، جس کی وجہ سے تعمیر مکہ مسجد سے لے کے آج تک اتنے بڑے پیمانے پر تعمیراتی کام مکہ مسجد کا نہیں ہوا جتنے کام اب تلنگانہ حکومت نے جس کی منظوری دی ہے. بہت ساری اوقافی جائیداد جس کا تحفظ حکومت کی ذمہ داری ہے، ہمیشہ اس کے لیے توجہ دلائی جاتی ہے. ہزاروں ایکڑ زمین جس پر زیادہ تر ریونیو کا قبضہ ہے اس کو وقف بورڈ کے حوالے کرنے کا حکومت نے اعلان کیا تھا، آج تک وہ حوالے نہیں کیا گیا. کئی درگاہیں، کئی بابا شرفن صاحب کی درگاہ اور یہ کہ جو انٹرنیشنل ایئرپورٹ بنا وقف اراضیات پر، جی ایم آر نے اس کا دعویٰ کیا تھا، حکومت نے وعدہ کیا کہ اس کا معاوضہ دیا جائے گا اور باقی جو زمینات ہے وہ زمینات وقف بورڈ کے حوالے کیے جائیں گے. ایسے بے شمار زمینات ہے، کئی 100 ایکڑ زمینات ہے تلنگانہ میں جو حکومت کے ریونیو کے قبضے میں ہے. کچھ غیر سماجی عناصر کے قبضے میں تھوڑے بہت ہے، لیکن زیادہ تر اس کو دیکھیں گے آپ تو حکومت کے ریونیو کے قبضے میں ہم کو نظر آتے ہیں. آپ سے اس بات کا ذکر کرتے ہوئے اب سے اجازت چاہتا ہوں کہ ہم کو بہت سارے چیزوں میں ہمارے پاس عمل آوری نہیں ہوتی. ابھی کل کے چیف منسٹر صاحب نے ایس سی ایس ٹی کے تعلق سے کہا
ऑफिसरों ने तयखुन दिया और ये कहा कि काम हो रहा है, लेकिन वहां पर काम नहीं हो रहा। मैं 2 मिसालें आपके सामने रखा कि आज ST SC को 35 साल की उम्र में उनके कैंडिडेट को दरखास्त गुजार बनाया जाता है, जबकि मुस्लिम को 30 साल के लिए, और उनके लिए 5 लाख रुपए इनकम के लिए मुकर्रर किया गया, मुसलमानों को 2 लाख के लिए। इस तरह का जो तजाद है, उस तजाद को दूर करने के लिए ऐसे कई खामियां और कई नकाइज हैं जिनको MIM पार्टी चीफ मिनिस्टर साहब को तफसीली तौर पर रिपोर्ट पेश करेगी। हमको तवक्को है कि ऐवान में जो ऐलान करते हैं उस पर अमलावरी के लिए चीफ मिनिस्टर साहब की नीयत पर हमको शक नहीं है, वो साफ दिल है और साफ नीयत रखते हैं, ऐलान भी करते हैं, अमल भी कराते हैं, लेकिन चंद लोगों की गुमराही की वजह से, चंद लोगों की कोताही की वजह से हुकूमत का नाम बदनाम होता है। इसलिए हम ऐवान में उनको हुकूमत को तवज्जो दिलाते हैं, इस नौयत की जहां खामियां उसको दूर करे, और अवाम यकीनन आप पर भरोसा करते हैं। जिन मसाइल को मैंने पेश किया है, मुझे उम्मीद है कि तेलंगाना हुकूमत ये तमाम मसाइल पे तवज्जो देते हुए उसका जवाब भी दिए और उसकी अमलावरी के लिए मौसर इक़दाम करेगी। शुक्रिया। गुज़िश्ता साल अखिलती बजट में 669 करोड़ बजट खर्च नहीं किया गया। साल 2018-19 में 1833 करोड़ रुपए बजट मख्तस किया गया था, जिसमें से तकरीबन 15 करोड़ रुपए जारी किए गए, यानी कि 1500 करोड़ जारी किए गए, लेकिन खर्च सिर्फ 1164 करोड़ ही खर्च किया गया। जारी किए गए बजट में 336 करोड़ रुपए बजट खर्च नहीं किया गया। इसके लिए कौन जिम्मेदार है? टी प्राइम और टी सेड पर 1 रुपया खर्च नहीं किया गया। वक्फ सर्वे कमीशन, समाजी व माशी हालात, कमिश्नर हेडक्वार्टर, अक़लियती कमीशन पर भी 1 रुपया खर्च नहीं किया गया। सिख भवन या क्रिश्चियन भवन के लिए रकम मख्तस की गई थी, लेकिन खर्च नहीं की गई। 8 से ज़ायद शोबजात में निस्फ बजट से भी कम बजट खर्च किया गया, लेकिन वज़ीर आला की दावत इफ्तार तकरीब के लिए बजट में 1 रुपया भी मख्तस नहीं किया गया था। उस पर 2 करोड़ 50 लाख रुपए खर्च किए गए। जारिया साल बजट में इस तकरीब के लिए 1 करोड़ 83 लाख रुपए मख्तस किए गए हैं। सिख भवन, ईसाई भवन, टी प्राइम और TSEZ के लिए भी बजट मख्तस नहीं किया गया। तेलंगाना अखामती स्कूल्स के लिए गुज़िश्ता साल बजट में 735 करोड़ रुपए मख्तस किए गए थे, जिसमें 330 करोड़ रुपए खर्च किए गए। इस बार बजट में उसके लिए सिर्फ 470 करोड़ रुपए मख्तस किए गए। मक्का मस्जिद की मरम्मत और निगरानी के लिए गुज़िश्ता बजट में 7 करोड़ रुपए मख्तस किए गए थे, जिसमें 3 करोड़ 20 लाख रुपए ही खर्च किए गए। इस बार बजट में 2 करोड़ 35 लाख रुपए मख्तस किए गए। इसी तरह मुख्तलिफ शोबजात में बजट को कम किया गया। वाज़ेह है कि हुकूमत ने अक़लियतों को SC/ST टैक्स पर मराहत देने का ऐलान किया था। उसके बावजूद हुकूमत जिस तरह SC/ST बजट को कैरी फॉरवर्ड करती है, उसी तर्ज पर अक़लियती बजट के लिए अमल नहीं करती है। असेंबली में पीर के दिन वक्फे सवालात के दौरान मजलिस के अरकान असेंबली ने शहर में मिलावटी अशिया, खास तौर पर खाने की अशिया में मिलावटी सरगर्मियों के खिलाफ अदम तवज्जो का हुकूमत पर इल्जाम लगाया। रुकन असेंबली कौसर मोहिउद्दीन ने कहा कि GHMC में सिर्फ 3 पुलिस इंस्पेक्टर हैं, तो किस तरह मिलावटी अशिया पर नजर रखी जा सकती है। जाफर हुसैन मेराज ने कहा कि 3.5 करोड़ अवाम के लिए 11 फूड इंस्पेक्टर्स हैं और ग़िज़ा की जांच के लिए नाचारा में सिर्फ 1 लैब मौजूद है। ग्रेटर हैदराबाद के अंदर जो पिछले 2015 के अंदर जो फूड इंस्पेक्टर थे, जिसकी तादाद 7 थी, जिसके बाद 2010 में और 2012 वो 5 हो गए, और पिछले 3 साल पहले अब प्रेजेंट 3 फूड इंस्पेक्टर्स है। और इसके जरिए सिर्फ फूड इंस्पेक्टर का काम होटल्स को और ये तमाम चीज़ों को देखना नहीं, और ये 3 के 3 आज शहर हैदराबाद के अंदर हो या तेलंगाना के अंदर जो भी VIPs आते, चाहे वो हमारे CM साहब हो या प्रेसिडेंट हो या वाइस प्रेसिडेंट हो या गवर्नर साहब हो, उनको प्रोटोकॉल देखना ज़रूरी है। मगर आज शहर हैदराबाद के अंदर देखते होंगे, जो ग्रेटर हैदराबाद हमारा जो शेरलिंगमपल्ली से शुरू होकर नाचाराम तक जाता है, और इसके अंदर कई होटल्स, बड़े रेस्टोरेंट और कई जगह पर, और आप देखते होंगे जो आज खास तौर से हर चीज़ के अंदर मिलावट होती है, चाहे वो दूध हो या दीगर चीज़ें हो। अब तो हद तो ये हो गई हमारे शहर हैदराबाद के अंदर, जो खाने की पकवान के जो चीज़ें हैं, चाहे ज़ीरा या घी के अंदर या अदरक लहसुन के अंदर भी
जो मौस का छिलटा डालकर ये तमाम चीज़ों को सप्लाई किया जा रहा है। और इसके ऊपर ये फूड इंस्पेक्टर सिर्फ केस बुक कर कोर्ट को भेजते हैं, हमारे कोर्ट को भेजने से नहीं, इनके ऊपर कोई एक्शन या दूसरे जने कोई ऐसे गलत काम ना करने की वजह से सोचने के ऊपर मजबूर होने के लिए या हुकूमत के पास कोई वो है क्या, मैं आपके जरिए हुकूमत को पूछना चाह रहा हूँ। शहर हैदराबाद के अंदर काफी बीमारियां हो रहे हैं। बीमारियां किस लिए होते हैं वो आपको भी सोचना चाहिए। फूड एडल्ट्रेशन की तरफ से बीमारियां। हमारा तेलंगाना स्टेट मैं समझता हूं 3.5 करोड़ से ज्यादा पॉपुलेशन है, जिसके अंदर अगर हमारे को जितनी हमको नॉलेज है, अगर शायद मैं गलत भी हो सकता हूं तो इसमें मिनिस्टर साहब करेक्शन कर सकते हैं। मेरी नॉलेज के हिसाब से सिर्फ 11 फूड इंस्पेक्टर शहर हैदराबाद में है, पूरे तेलंगाना में है, और शहर हैदराबाद में सिर्फ 3 फूड इंस्पेक्टर है। सर, फूड इंस्पेक्टर का काम ये नहीं है कि पूरे का पूरा रेस्टोरेंट या देखना, फूड इंस्पेक्टर का काम है हर जगह पे फूड को चेक करना, चाहे वो सुपरमार्केट्स हो या कितने भी जो भी इंडस्ट्रीज है जिसमें स्पाइसेस बनते हैं या मिल्क होता है या कोई भी चीज होता है, उन सब के ऊपर फूड इंस्पेक्टर का काम है। मगर अनफॉर्चुनेटली हमारे पास तादाद इतनी कम है कि फूड इंस्पेक्टर अपनी ड्यूटी कितनी भी कर लो, इतना बड़ा जो सिर्फ शहर हैदराबाद का रकबा है, करीब 700 किलोमीटर से ज्यादा स्क्वायर किलोमीटर है, उसके अंदर फूड इंस्पेक्टर सफिशिएंट नहीं है। मगर इसके ये अलावा अगर कोई केस होता है तो फूड इंस्पेक्टर को सारा दिन जाके कोर्ट में रहना पड़ता है, उसके बावजूद भी वो उन्हें कुछ ड्यूटी नहीं कर सकता। तो मेरा हुकूमत से मुतालिबा है, जैसा कि आज एक आंसर के अंदर कहा गया है कि लैब नाचारम में सिर्फ 1 लैब है, तो मैं ये मिनिस्टर साहब से ये पूछना चाहता हूं आपके जरिए से, 1 लैब क्या सफिशिएंट है क्या शहर हैदराबाद के लिए? लैब को भी आपको बढ़ाने की जरूरत है। और ये जो मेन अहम जो खाने का मसला है सर, इसको कैसा आप सॉल्व करते हैं, आप अगर आकर बताएंगे तो बड़ी मेहरबानी होगी, क्योंकि आज हर आदमी, खास तौर से बच्चे भी बड़े परेशान है सर, बीमारियां होते जा रहे हैं सर। तो ये बीमारियों की मेन वजह यही है कि फूड का एडल्ट्रेशन है साहब। तो मैं मिनिस्टर साहब से ख्वाहिश करता हूं इसमें कुछ डिटेल जवाब देते हुए फूड इंस्पेक्टर को जल्द से जल्द उसको बढ़ाइए या कुछ और रास्ता निकालिए। बहुत बहुत शुक्रिया। रियासत के वजीर केटी रामाराव ने कहा कि मिलावटी अशिया को फरोग देने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जा रही है। रियासत के वजीर ने बताया कि मिलावटी सरगर्मियों में मुलविस अफराद के खिलाफ 10 गुना इजाफा जुर्माना आयद किया जा रहा है। मुजरिमाना मुकदमे भी आयद किए जाएंगे। रियासत के वजीर ने बताया कि रियासत भर में 11 फूड इंस्पेक्टर्स खिदमात अंजाम दे रहे हैं। मजीद 26 फूड इंस्पेक्टर्स के तकर्रुरात का अमल जारी है। सर्विस कमीशन के तहत ये तकर्रुरात अमल में लाए जा रहे हैं। रियासती वजीर ने कहा कि नाचारम में लैब के लिए भी वहां पर काम किया जा रहा है। इसके अलावा गश्ती लैब भी काम कर रहे हैं। रियासती वजीर बहबूद के ईश्वर ने बताया कि दलित तबके से ताल्लुक रखने वालों को आला तालीम हुकूमत फराहम करेगी। अब तक 459 तलबा इससे इस्तेफादा कर चुके हैं, जिस पर 72 करोड़ रुपए खर्च किए गए। उन्होंने एक सवाल का जवाब देते हुए कहा कि इस स्कीम को मजीद सहूलतबख्श बनाया जा रहा है। खवायद में इनकम टैक्स को भी मुस्तस्ना रखने पर हुकूमत गौर कर रही है। रियासत वजीर केटी रामाराव ने कहा कि तेलंगाना का दूसरा टी हब मार्च 2020 तक मुकम्मल हो जाएगा, जो आलमी सतह पर सबसे बड़ा इंक्यूबेटर होगा। इसमें रोजाना हजारों यानी कि उसमें 2000 स्टार्टअप होंगे। करीब 4 लाख अफराद को मुलाजमत फराहम होगी। रियासती वजीर ने बताया कि पहले टी हब कामयाब रहा है। केटीआर का कहना था कि 33 अजला में इंक्यूबेटर सेल कायम किए जाएंगे। करीमनगर में 33 करोड़ रुपए के मसारिफ से टी हब टावर अक्टूबर में शुरू किया जाएगा। उन्होंने कहा कि तेलंगाना में तहकीक के कामों को फरोग देने के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। वजीर आबकारी श्रीनिवास गौड़ ने कहा कि गुड़म्बे का मुकम्मल खात्मा हो चुका है। अब तक 6320 खानदानों को 100% सब्सिडी पर रोजगार फराहम किया गया। एक और सवाल पर उनका कहना था कि हुकूमत रियासत में नीरा ड्रिंक को फरोग देने के लिए इक़दाम करेगी। रियासती वजीर केटी रामाराव ने कहा कि कानकनी की नई पॉलिसी की वजह से 2014 से लेकर अब तक 16,937 करोड़ रुपए की आमदनी हुई है। उनका कहना था कि गैर कानूनी कानकनी को रोकने के लिए भी इक़दाम किए गए हैं और उस पर काबू पाने के लिए भी हुकूमत की तरफ से संजीदगी इक़दाम किए गए हैं।
تلنگانہ اسمبلی میں وقفہ صفر کے دوران مجلس کے ارکان اسمبلی نے عوامی مسائل پر حکومت کو توجہ دلائی. معظم خان نے شہر میں آلودہ پانی اور ان کے اسمبلی حلقے میں پانی کی سربراہی مؤثر انداز میں نہ ہونے کی شکایت کی. کیا شہر حیدرآباد میں یا وہ کاروان ہونے دیجئے یا نامپلی ہونے دیجئے یا بہادر پورہ کانسٹیچوئنسی ہونے دیجئے، سارے شہر میں ہر محلوں کے اندر پانی میں پولوشن آ رہا ہے اور اس چیز کو حل کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ عوام میں ایک بے چینی ہے. اس سے بیماریوں کا آج جو سلسلہ چل رہا ہے، بخاراں اور ڈینگو، ملیریا، ٹائیفائڈ، پانی میں پولوشن آنے کی طرف سے بھی پبلک میں کافی بے چینی ہے. اور ایک چیز میں آپ کے ذریعے منسٹر صاحب سے کہنا چاہ رہا ہوں کہ میری کانسٹیچوئنسی حیدرآباد کے اندر ہے اور حیدرآباد تلنگانہ کا کیپٹل ہے، اور مجھے افسوس سے یہ منسٹر صاحب کو کہنا پڑ رہا ہے کہ میری کانسٹیچوئنسی کے اندر جو ایریا ہے، گنٹال شاہ بابا درگاہ کا علاقہ، نواب صاحب کنٹا کا علاقہ، اچھی ریڈی نگر، فاطمہ نگر، فاروق نگر جیسے علاقوں میں پچھلے 5 سال سے میں کنٹینیو واٹر ورکس ڈپارٹمنٹ سے نمائندگی کر رہا ہوں کہ اس علاقوں میں 9 دن 8 دن میں ایک وقت پانی کی سپلائی ہوتی ہے. آپ تعجب ہونا چاہیے، شہر حیدرآباد کے اندر ایک کانسٹیچوئنسی کے اندر 9 دن میں ایک وقت پانی کی سپلائی دیا جا رہا ہے، اور اس کے لیے واٹر ورکس ڈپارٹمنٹ کو ہم کنٹینیوس ایک سنگات پیچھا لگ کر ایک جگہ ڈھونڈ کر نکالے ہیں جہاں 2000 گز زمین نکلی ہے، وہاں پر ریزرور بنانے کے لیے. اور واٹر ورکس ڈپارٹمنٹ یہ کہتا ہے کہ ایس ڈی پی فنڈ کے تحت جب پیسہ آئے گا وہ تو ریزرور بنایا جائے گا. میں آپ کے ذریعے منسٹر صاحب سے کہنا چاہ رہا ہوں کہ عوام کو جس طریقے سے اس بہادر پورہ کانسٹیچوئنسی میں تکلیف ہے، اس تکلیف کو دور کرنے کے لیے آپ امیڈیٹلی ایک ریزرور بنائیے اور وہاں کی پبلک کا اور وہاں کی عوام کا مسئلہ دور کیجیے. شکریہ. جعفر حسین میران نے اردو میڈیم اساتذہ کے تقررات کا مطالبہ کیا، جس پر وزیر تعلیم سبیتا اندرا ریڈی نے کہا کہ اجلاس طلب کرتے ہوئے مسئلے کی یکسوئی کی جائے گی. اور ایک اہم سوال یہ ہے کہ پچھلے اسمبلی سیشنز کے اندر بھی ہمارے فلور لیڈر اکبر الدین اویسی صاحب ہمیشہ اردو میڈیم ٹیچرز کے بارے میں بتائے جو اپائنٹمنٹ ایک زمانے سے پینڈنگ ہے. مجھے آپ کے ذریعے سے میڈم سے یہ کہنا ہے 800 ویکنسی میں سے 300 فل ہوئے، 500 ویکنسی بیلنس ہے میڈم. یہ ویکنسی فل کرنا اسی لیے ضروری ہے. اردو میڈیم ٹیچرز کی بے انتہا ضرورت ہے. اردو میڈیم اسکولز کے اندر تیلگو میڈیم کے ٹیچرز آ رہے ہیں جس کو اردو کو معلومات نہیں رہتے، تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ اس کے اوپر غور کر کے جلد سے جلد اس چیز کو حل کریں گے تاکہ اردو کے ساتھ انصاف ہو سکے. شکریہ میڈم. کوثر محی الدین نے نظام ملٹری کوارٹرز کو باقاعدہ بنانے کا مطالبے کی عدم عمل آوری کا مسئلہ اٹھایا. انہوں نے کہا کہ ان کوارٹرز میں آہک پاشی کی اجازت بھی نہیں دی جا رہی ہے. جو حیدرآباد شہر کے اندر نظام ملٹری کوارٹرز جو ایک سروس مین ہے جو شہر حیدرآباد کے اندر 5 جگہ پر ہے، اور جو سابقہ وزیر داخلہ جو تھے ہمارے، ان کے پیریڈ میں راجشیکھر ریڈی صاحب کے پیریڈ میں ایک جیو ریلیز کیا گیا تھا اس کوارٹرز کو ریگولرائز کر اور گورنمنٹ کو ریونیو کے لیے، مگر 2012 یا 13 کے درمیان میں وہ جیو کو کینسل کر جو ریگولرائز ہو رہے تھے اس کوارٹرز کو رجسٹری کرنے سے روک دیا گیا. اور اس کے لیے میری جماعت کے صدر محترم جناب نقیب ملت بیرسٹر اسد صاحب نے کئی مرتبہ ریونیو منسٹر صاحب کو اور سی ایم صاحب سے بھی ملاقات کر بتایا تھا، اور آج وہ فائل ہماری میں سمجھتا ہوں یہیں ریونیو منسٹر صاحب کے پاس کہیں پر رکی ہوئی ہے. اور آپ کے ذریعے میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ آج جو شہر حیدرآباد کے اندر جو 5 مقامات پر ہے، جو محمد علی ملٹری کوارٹرز، اے سی گارڈ، بیڈ لینڈ اور اولڈ سٹی کے اندر جو 2 مقامات پر ہے، اور اس کے اوپر وہاں پر کہیں پر بھی مینٹیننس کا کام کرتے ہیں تو یہ آرمی کے لوگ آ کر کام کو روک دیا جاتا ہے. ایون وائٹ واش مینٹیننس کا کام بھی نہیں کرنے دیتے ہیں. اور یہ جو جیوز ہے وہ جیوز کو ریلیز کرے، اور میں سمجھتا ہوں یہ ریگولرائز کرنے سے ہماری تلنگانہ حکومت کو ریونیو آنے کے امکانات ہیں. میں آپ کے ذریعے حکومت کو اور ہمارے جو سابقہ ریونیو منسٹر صاحب ہیں ان کی نالج میں کمپلیٹ ہے، میں ان کو بھی بتا رہا ہوں یہ آج تک پینڈنگ رکا ہوا ہے، آپ کے ذریعے بتانا چاہ رہا ہوں. وزیر اعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ نے اتوار کے دن کالیشورم پروجیکٹ اور مشن بھگیرتا کے پروگرام کی ستائش کی تو انہوں نے محکمہ صحت کو مستحکم بنانے کا وعدہ کیا تھا.
लेकिन पीर के दिन वक्फे सिफर के दौरान हुक्मरान जमात के अरकान असम्बली ने वजीर आला के दावे की कलई खोल कर रख दी। 1 घंटे चले वक्फे सिफर के दौरान 30 से ज्यादा अरकान ने हिस्सा लिया, जिसमें टीआरएस के 25 अरकान में 2 या 3 अरकान को छोड़कर तमाम अरकान ने कालेश्वरम प्रोजेक्ट के कामों में ताखीर की शिकायत की और कई अरकान असम्बली ने उनके हलके के इलाकों में पीने के पानी का मसला उठाया। सड़कों की अबतर हालात का भी जिक्र किया गया। कई अरकान असम्बली ने कहा कि वजीर आला अपने दौरे के दौरान जो ऐलानात किए थे उस पर अब तक अमलावरी नहीं हुई। सरकारी हॉस्पिटल्स को तरक्की देने के लिए दी गई मंजूरी के बाद भी काम पूरा नहीं हुआ। कांग्रेस के श्रीधर बाबू ने भी कालेश्वरम प्रोजेक्ट का जिक्र करते हुए कहा कि स्पीकर को भी कालेश्वरम का दौरा करने की दावत दी जाती है। उनका कहना था कि शायद आपके दौरे को देखते हुए हुकूमत सड़कों की मरम्मत करेगी। सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने कश्मीर के अहम सियासी कायद व साबिक वजीर आला डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला को कौमी सलामती कानून के तहत रखने के हुकूमत के फैसले पर तनकीद की और कहा कि मरकजी हुकूमत कश्मीर की सूरत हाल से निमटने में पैदर पे नाकाम हो रही है। दारुसलाम में मीडिया से बात करते हुए बैरिस्टर ओवैसी ने कहा कि जम्मू कश्मीर से दस्तूरी मराहत को खत्म किए जाने से कुछ दिन कबल डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने वजीर आजम मोदी से मुलाकात की थी। उस मुलाकात की तस्वीर अखबारात में भी शाया हुई। 81 साल डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला इस रियासत के वजीर आला रहे। अब वो कैसे मुल्क की सलामती के लिए खतरा बन गए? जब वो मुल्क की सलामती के लिए खतरा थे तो वजीर आजम ने उनसे मुलाकात से क्यों इनकार नहीं किया? जो शख्स हिंदुस्तान के साथ रहा वो अब सलामती को खतरा करार दिया जाए तो उससे बढ़कर मरकजी हुकूमत की गलत पॉलिसी क्या हो सकती है? पार्लियामेंट में 370 बिल के एब्रोगेशन का बिल लाने से पहले फारूक अब्दुल्ला से प्रधानमंत्री ने बैठकर मुलाकात की। वो सारी दुनिया ने देखा। अब फारूक अब्दुल्ला के ऊपर कैसा पब्लिक सेफ्टी एक्ट लग सकता है? वो थ्रेट कैसा होगा देश के लिए? जब प्रधानमंत्री को अगर किसी से खतरा होगा तो प्रधानमंत्री क्यों मिले फारूक अब्दुल्ला से? दूसरी बात, अमित शाह होम मिनिस्टर पार्लियामेंट में चीख मार कर बोलते रहे कि ना उनको डिटेन किया गया ना अरेस्ट किया गया। अब आप बताइए, आप झूठ बोल रहे थे क्या जब आप? तीसरी बात, मसरत आलम तो एक नॉन सेपरेटिस्ट है, तो फारूक अब्दुल्ला एक एक्स चीफ मिनिस्टर है, तो फारूक अब्दुल्ला को और मसरत आलम को आपने दोनों को मिला दिया और उन पर भी पीएसए, इन पर भी पीएसए। तो इससे साफ जाहिर हो रहा है कि ड्रैकोनियन एक्ट वहाँ पर यूज़ किया जा रहा है। एक एक्स चीफ मिनिस्टर 80 साल का एक ज़ईफ शख्स, उससे डर हो रहा है आपको? तो इसका मतलब ये है कि आप कश्मीर में कोई नॉर्मलसी है ही नहीं। आप जो बोल रहे हो सरासर झूठ है कि सब खुल गया। जब एक 80 साल का चीफ मिनिस्टर और पीएसए लगा रहे आप, तो कहाँ की नॉर्मलसी वहाँ पर? तो इससे पूरा जाहिर हो रहा है कि आपने मिसअप कर दिया पूरा। वहाँ पर मसरत आलम को और फारूक अब्दुल्ला को आपने एक ही सफ में लाके खड़ा कर दिया। प्रधानमंत्री एक दिन पहले पार्लियामेंट में बिल आने से पहले मिलते हैं, उस वक्त थ्रेट नहीं थे। होम मिनिस्टर अमित शाह पुकार कर कहे थे पार्लियामेंट में कि फारूक अब्दुल्ला का अरेस्ट किया गया, ना डिटेन किया गया। अब क्या हुआ? यानी और हेबियस कॉर्पस का मतलब ही क्या रहेगा बाकी? फिर अब अल्लाह ही जाने अब हेबियस कॉर्पस का माने क्या निकलने वाले। अब तो क्या जुवेनाइल सेंटर्स का मायना करा लें? हम तो उम्मीद करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट एक कमीशन बना दे और कश्मीर में जितने जुवेनाइल सेंटर्स हैं वहाँ पर जाकर देखें। जहाँ पर 100 बच्चे रहने की जगह है वहाँ पर 500 बच्चे रह रहे हैं, जहाँ पर 10 की रहने की जगह वहाँ पर 200 रह रहे हैं। तो क्या जुवेनाइल एक्ट अप्लाई नहीं हुआ कश्मीर? अब तो हम 370 एब्रोगेट करें तो हर एक्ट वहाँ पर अप्लाई होता है, तो फिर क्यों नहीं जुवेनाइल जस्टिस हो रहा वहाँ पर? ये बात बिल्कुल सही है। 14 साल के बच्चों को गिरफ्तार कर रहे हैं, उनको 2-3 दिन रखकर पीट कर मारते हैं, उसके बाद इंस्पेक्टर उनके माँ बाप को बुला के हवाले कर देता। भाई कुछ तो डिफरेंस करिए। जब कानून जुवेनाइल जस्टिस का है तो क्यों इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा वहाँ पर? ये मोदी सरकार ने जो मेस कर दिया है कश्मीर में, ये इसका ग्लेयरिंग एग्जाम्पल है कि एक्स चीफ मिनिस्टर अपने स्टेट में जाने के लिए उसको सुप्रीम कोर्ट से जाके भीख मांगना पड़ रहा है और सुप्रीम कोर्ट उनसे कह रहा है कि जाइए मगर पॉलिटिक्स मत करिए। क्यों नहीं करेंगे पॉलिटिक्स? वो क्या गुलाम नबी आज़ाद कोई फिलोसोफर है? गुलाम नबी आज़ाद कोई साइंटिस्ट है? वो पॉलिटिशियन है, एमपी है। ये हाल करके रख दिए कि एक्स चीफ मिनिस्टर को जाने के लिए सुप्रीम कोर्ट के पास जाकर परमिशन लेना पड़ रहा। ये तो बता रहा है कि पूरा मेस कर दिए लोग।
اور اس کی جیتی جاتی ایگزامپل ہے کہ کشمیر میں نارملسی نہیں ہے. یہ جھوٹ کہہ رہے ہیں نارملسی ہے وہاں پر. اگر نارملسی ہوتی تو ایک ایکس چیف منسٹر کو کیوں پرمیشن لینا پڑتا, سپریم کورٹ کے پاس جانا کیوں پڑتا؟ ایز این ایکس چیف منسٹر, ایز این ایم پی فرام, جو ایم پی ہیں وہاں کے ہیں وہ جا سکتے تھے, مر نہیں, سپریم کورٹ سے جانا پڑ رہا. اور پولیٹکس میں حصہ نہ لیں, کیوں نہ لیں پولیٹکس میں حصہ, بتائیے آپ. اس کا مطلب یہ ہے کہ سرکار وہاں پر نارملسی نہیں ہے, آپ فریڈم آف ایکسپریشن نہیں دے رہے ہیں آپ. کیونکہ فاروق, اگر غلام نبی کو فریڈم آف ایکسپریشن نہیں ہے تو غلام نبی کیا کریں گے وہاں پر جا کر؟ اگر غلام نبی ایکس چیف منسٹر ہیں, وہ پولیٹیشین ہیں, وہ ان کے پارٹی کے لیڈر ہیں, تو وہاں پر جا کر کے زندہ لاش کی طرح دیکھ کر آئیں گے؟ عجیب ماحول ہے وہاں پر, عجیب یہ چیزیں ہو رہی ہیں. I have no face to go to Kashmir. Twice I had gone there, and twice we had spoken to the people who believed in Indian democracy, who contested in elections, who laid down their lives despite threats from separatists and terrorists. Now you have arrested all of them, you have detained all of them, you have applied PSA on ex-chief minister. An ex-chief minister to go to Kashmir has to go and beg the Supreme Court. With what face can anyone go to Kashmir and tell them what? I cannot go to Kashmir. Well, you see, the BJP and the NDA have no answer to rapid rising unemployment in India. They have no answer to factories being closed down. They have no answer to 10 lakh people being laid off in automobile industry. They have no answer to media people being given pink slip. They have no answer to the economic problem of this country. So it is convenient for BJP to rake up all these issues so that the people's mind should be diverted. The real issue is economy, which BJP has completely failed. ٹریڈ کا تو مسئلہ حل نہیں ہو رہا امریکہ سے ہمارا, مگر اسٹیج تو آپ دونوں ایک ساتھ شیئر کریں گے. عجیب و غریب معاملہ ہے, ٹریڈ کا مسئلہ حل ہی نہیں ہو رہا. یو ایس اور چائنا کا جو ٹریڈ کا مسئلہ ہے, اس سے ہمارے کنٹری کے اکنامی پہ اس پہ افیکٹ پڑ رہا ہے. افغانستان میں یو ایس کیا کرنے والا ہے نہیں معلوم, مگر ہم کو بھی اس سے خطرہ لاحق ہے. مگر آپ سٹیج شیئر کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, کریے. ریاستی وزیر بہبود خواتین و اطفال و قبائلی بہبود ستیہ راٹھور نے اپنے عہدے کا جائزہ لے لیا. ماساب ٹینک سنکشیما بھون میں جائزہ لینے کے بعد انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے جو ذمہ داری انہیں سونپی ہے وہ اسے سنجیدگی کے ساتھ نبھائیں گی. انہوں نے کہا کہ اس عہدے تک پہنچنے کے لیے جنہوں نے کوششیں کی ہیں وہ ان سب سے اظہار تشکر کرتی ہوں. ریاستی وزیر نے کہا کہ انہوں نے سیاسی زندگی میں سے دو چیزیں سیکھی ہیں, ایک سخت محنت کرنا اور دوسرا انصاف پر چلنا. وزیر اعظم نریندر مودی کی یوم پیدائش کے سلسلے میں بی جے پی کی طرف سے ہفتہ خدمت منایا جا رہا ہے. اس سلسلے میں مرکزی مملکتی وزیر داخلہ کشن ریڈی نے سروجنی دیوی ہاسپٹل کا دورہ کرتے ہوئے مریضوں سے ملاقات کی اور پھر آصف نگر چوراہے کے پاس جھاڑو لگائی. آندھرا پردیش اسمبلی کے سابق اسپیکر کے سیوا پرساد کی مشتبہ حالت میں موت ہوئی ہے. پولیس کے مطابق بسوا تارکما ہاسپٹل کو ان کی لاش لائی گئی تھی. سابق اسپیکر کی موت پر شبہات کا اظہار کیا جا رہا ہے اور اس سلسلے میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ان کے افراد خاندان نے پولیس کو بتایا کہ سیوا پرساد نے پھانسی لے کر خودکشی کی کوشش کی تھی. ان کی لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے عثمانیہ دواخانہ منتقل کیا گیا تھا اور وہاں پر ان کا پوسٹ مارٹم مکمل ہو گیا ہے. ان کے افراد خاندان کا یہ بھی کہنا تھا کہ انتخابی شکست کے بعد حکمران جماعت کی طرف سے ان کے افراد خاندان کو مبینہ طور پر ہراساں کیا جا رہا تھا. خاندانی ذرائع نے یہ بھی بتایا کہ پیر کی صبح ناشتہ کرنے کے بعد وہ اپنے کمرے میں چلے گئے لیکن واپس نہیں لوٹے. جب گھر والوں نے دیکھا تو ان کی لاش پنکھے سے لٹکی ہوئی تھی. انہیں فوری دواخانہ لے جایا گیا لیکن تب تک وہ فوت ہو چکے تھے. تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ, آندھرا کے وزیر اعلیٰ جگن موہن ریڈی, صدر تلگودیشم چندر بابو نائیڈو نے کے سیوا پرساد کی موت پر تعزیت کا اظہار کیا. چندر بابو نائیڈو اپنے ساتھی کی موت پر اشک بار دیکھے گئے. کے سیوا پرساد 72 سال کے تھے. واضح ہے کہ سیوا پرساد 6 میعادوں سے رکن اسمبلی منتخب ہوتے آ رہے تھے اور اس اب پورے واقعے کی مختلف زاویوں سے تحقیقات کی جا رہی ہے.
चंद्रबाबू नायडू ने भी कहा कि वाईएसआरसीपी हुकूमत की धमकियों से दिल बर्दाश्त होकर उन्होंने ये इंतहाई इक़दाम किया। रियासती हज कमेटी के सदरनशीन मोहम्मद मसीउल्लाह खान ने हज कैंप के इख्तिताम पर तमाम शोबजात से इजहार तशक्कुर किया है। मीडिया से बात करते हुए मसीउल्लाह खान ने बताया कि अब तक 23 फ्लाइट्स के जरिए तकरीबन आजमीन यानी कि बेशतर हुज्जाज अकराम पहुंच चुके हैं। उनका कहना था कि साल हज के दौरान तेलंगाना के 4, आंध्र प्रदेश के 1 और कर्नाटक के 1 हाजी का इंतकाल हुआ है। उन्होंने ये भी बताया कि हज के दौरान तेलंगाना की खातून को डिलीवरी भी हुई। मसीउल्लाह खान ने स्पेशल ऑफिसर बी शफीउल्लाह के अलावा अरकान हज कमेटी और वजीर आला के सियाद से इजहार तशक्कुर किया। रियासती अखिलती कमीशन की तरफ से पीर को 4 केसेस की समाअत की गई। सदरनशीन सैयद कमरुद्दीन ने बताया कि मेदक के टेकमल देहात में वक्फ जायदाद की गैर कानूनी तरीके से रजिस्ट्री के मामले में समाअत हुई। इस मौके पर मुतालिका रजिस्ट्रार के अलावा दूसरे ओहदेदार भी मौजूद थे। कलेक्टर मेदक को वक्फ बोर्ड के सीईओ के साथ मिलकर मुश्तरका सर्वे की हिदायत दी गई। इसकी समाअत अब 19 अक्टूबर को होगी। इसके अलावा जगतियाल में धर्मापुरी देहात में वक्फ जायदाद की तनाज़े के सिलसिले में मुतालिका तहसीलदार वेंकट रेड्डी को मौसर इक़दामात की हिदायत दी गई। इसकी अगली समाअत भी 19 अक्टूबर तक मुलतवी की गई। गुड्डी मलकापुर के साकिन हाफिज अब्दुल रहमान ने अखिलती कमीशन से रुजू होकर शिकायत की कि सऊदी अरब में 21 साल खिदमात अंजाम देने के बाद उन्हें सर्विस बेनिफिट्स नहीं दिए गए। इस सिलसिले में कमीशन ने मुतालिका कंपनी के जनरल मैनेजर को नोटिस जारी की थी, जिस पर जनरल मैनेजर ने बताया कि अब्दुल रहमान को सऊदी अरब की लेबर कोर्ट से रुजू होना चाहिए। इसके अलावा जेएचएमसी के ओहदेदार भी कमीशन के रूबरू पेश हुए और ये कहा कि आइंदा से ओहदेदार कमीशन के रूबरू जरूर पेश होंगे। एसएफआई की रियासती कमेटी ने असेंबली का घेराव करने की कोशिश की। पुलिस ने सैकड़ों कारकुनों को गिरफ्तार कर लिया। एसएफआई के कारकुनों ने हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी की, फीस बाज अदायगी, यूनिवर्सिटी को फंड्स की इजराई, मखलूआत जायदादों पर तकर्रुरात, हॉस्टल में बुनियादी सहूलतों की फराहमी का मुतालबा करते हुए एहतजाज किया। इन दिनों कॉलेजेस इंतजामिया की तरफ से तालिबात को हरासा किए जाने के कई वाकयात सामने आ रहे हैं। हाल ही में उत्तर प्रदेश फिरोजाबाद के सार के कॉलेज में मुस्लिम लड़कियों को बुर्का पहनकर आने पर अंदर दाखिल होने की इजाजत नहीं दी गई थी। अब सिकंदराबाद के सेंट फ्रांसिस कॉलेज की तालिबात को घुटनों से ऊपर कपड़े पहनकर आने पर कॉलेज में दाखिल होने की इजाजत नहीं दी जा रही है। पीर के दिन कॉलेज की तालिबात की तरफ से एहतजाज किया गया और कहा कि तलबा के हकूक की खिलाफ वर्जी है। एक मुस्लिम तालिबा का कहना था कि वो हमेशा बुर्का पहनकर आती है, लेकिन बुर्का उतारकर कुर्ती की लंबाई दिखाने पर इसरार किया गया। उनका यह भी कहना था कि मर्द गेट कीपर्स वहां पर खड़े हुए थे, उनके सामने बुर्का उतारने पर जोर देना मुनासिब नहीं था। डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट हॉस्पिटल संगारेड्डी में बलदिया की लापरवाही की वजह से ड्रेनेज का पानी दवाखाने के अंदर दाखिल होने से डेंगू और मलेरिया के मरीजों को तशवीश लाहक हो गई है। सड़क पर मौजूद नाले का पानी लबरेज होकर गुज़िश्ता 5 दिनों से दवाखाने में दाखिल हो रहा है, लेकिन बलदिया के अहदेदार इस तरफ तवज्जो नहीं देते। मुकामी अवाम ने मुतल्लिक़ा हुकाम से फौरी तवज्जो देने की अपील की है। ट्रैफिक पुलिस ने अपने रवैये में मुस्बित तब्दीली लाते हुए ट्रैफिक कवानीन की पाबंदी करने वालों को इनामात से नवाजा है। मलकपेट नलगुंडा चौराहे पर ट्रैफिक पुलिस टीम ने एसीपी सुल्तान बाजार श्रीनिवास रेड्डी और एचएसओ रामशेखर रेड्डी की निगरानी में हेलमेट पहनने वाले मोटरसाइकिल सवारों, सीट बेल्ट बांधकर मोटर कारें चलाने वालों और ट्रैफिक के दीगर कवानीन की पाबंदी करने वालों को पीवीआर सिनेमा के टिकट हवाले किए। वाज़ेह है कि मरकज हुकूमत की नई और सख्त तरीन ट्रैफिक कवानीन पॉलिसी को तेलंगाना हुकूमत ने लागू करने से इनकार कर दिया था। चंद्रागुट्टा पुलिस ने खुफल चिकनी के जरिए सरके की वारदात अंजाम देने वाले सारिक को गिरफ्तार किया है। कमिश्नर पुलिस अंजनी कुमार ने मीडिया को बताया कि पुलिस ने बंडला गोड़े के साकिन 36 साला समीर उर्फ लाला को गिरफ्तार किया। पुलिस के मुताबिक 16 सितंबर की सुबह के औकात में पीली दरगाह के इलाके में तलाशी ली जा रही थी। पुलिस ने मुलजिम की मुश्तबा हरकतों को देखते हुए जब उसकी तलाशी ली तो पुलिस को उसके कब्जे से तिलाई जेवरात बरामद हुए। पुलिस ने मुलजिम को मुतालिका पुलिस स्टेशन मुंतकिल करते हुए जब पूछताछ की तो उसने अपने जुर्म का एतराफ किया।
नामपली पुलिस स्टेशन हुदूद में वाक़ ITI कॉलेज के पास कातिलाना हमले का वाक़या पेश आया। तफसीलात के मुताबिक लैक नामी नौजवान पर मुनीर ने वजनी पत्थर से हमला कर दिया। लैक को तिबी इमदाद के लिए यानी कि पहुंचाने के बाद डिस्चार्ज दिया गया। बताया गया कि मुनीर के भांजे का चंद दिन कबल लैक के फर्जन के साथ झगड़ा हुआ था। इस बात को लेकर मुनीर और लैक के दरमियान बहस और तकरार हुई, जिस पर मुनीर ने लैक पर वजनी पत्थर से हमला कर दिया। पुलिस मजीद तहकीकात कर रही है। आखिर में सुर्खियों पर एक बार फिर नजर डालते हैं। तेलंगाना हुकूमत को लगा झटका, हाईकोर्ट ने कहा नई असेंबली की जरूरत नहीं, काबीना का फैसला भी कलादम। नलामला जंगलात और रियासत के किसी भी इलाके में यूरानियम कानकनी की हुकूमत सख्त मुखालिफ, असेंबली में मुत्तफिका करारदाद मंजूर, मरकज से की गई नुमाइंदगी। एससी तर्ज पर अक़लियतों को मराहत नहीं दी जा रही हैं, ओहदेदार वज़ीर आला को गुमराह कर रहे हैं। अक़लियती मसाइल पर हुकूमत को अहमद पाशा कादरी ने दिलाई तवज्जो। फारूक अब्दुल्ला के खिलाफ पीएसए का लुज़ूम काबिल मज़म्मत, बीजेपी हुकूमत ने कश्मीर के हालात को अबतर बना दिया है। मजलिस के सदर बैरिस्टर ओवैसी का शदीद रद्द-ए-अमल। और आंध्र प्रदेश असेंबली के साबिक स्पीकर के शिवा प्रसाद की मुश्तबा मौत, खुदकुशी का शुबा। तेलुगु देशम ने वाईएसआरसीपी हुकूमत पर हरासानी का लगाया इल्जाम। इसी के साथ ही खबरनामा अख्ताम को पहुंचता है। अल्लाह हाफिज।